आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। आदाब मुसीबतन हुंद डटित मुकाबल करने किस यथ सिलसिलस तहत आज बे अकि फिर यथ खास प्रोग्रामस मज तुहद इस्तकबाल बहुस असीम मिश्रा तो आज यथ सिलसिलस पे कत करन वल सह सठा अहम सो अमि किन ज आजकलुक मौसम शदीद गर्मी हुंद मौसम आजकल शुमाली जनूबी तो शुमाली मशरकी इलाकन मज लो शुरू सपदनिक इम्कान बढ़ेमित हीट वेव हिंद हालात चवापास इथिस मुसीबतस पेश नजर सन कोशिश ये रोजान जि यम प्रोग्राम जरिए वातनावो तिम कथ तोह ताम यमो सत तुह हस हुशार रोजियो तो यथन मामलन हुंद मुकाबल करने खतर पान तैयार रोजियो तो आज यथ मसलस पे कथ करन वल सह हीट वेव तो अत मौजूस पे कथ करने खतर त्रेन खास पछन दावत दिसमच तो बह करनाव तिहुंद तारुफ मे सत यानी मे दक्षिण तरफ डॉक्टर अभिनव वालिया जी यम जन NDMSS मज सीनियर कंसल्टेंट तुहद सठा इस्तकबाल डॉक्टर वालिया दोयम सन खास मेहमान डॉक्टर मुक्ता गिरदर जी यम DDMAS मज सीनियर कंसल्टेंट मैडम तुहद सठा सठा इस्तकबाल तो सन त्रेम खास पस सिद्धार्थ मंडल जी यम सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट CCDCS मज तुहद सठा इस्तकबाल शुरुआत करो लेडीज फर्स्ट यन तुम जानान डॉक्टर मुक्ता तह सत करो शुरुआत इत पे मे गोड़े वोन आजकल सरसी मुल्कस मज शुमालो जनूब प्रे तरफ हीट वेव हिंद हालात बनान तो ये हीट वेव यानी लो वनान तमुक मतलब क्या यह कित पे करो वाजिया यह हीट वेव यह IMD के बनायमत हिसाब वाजिया करान इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट हिसाब युद्ध वनो तेल दोन किस्मन हिंद टेम्परेचर आसान अह गो सुस पहाड़न पे आसान दोयम गो सुस मैदानी इलाकन मज आसान पहाड़न खतर IMDN 35 डिग्री सेंटीग्रेड मुकर्रर थोमुत तो मैदानी इलाकों खतर 40 डिग्री सेंटीग्रेड अम अलाव नॉर्मल टेम्परेचर मिसाले 35 डिग्री सेंटीग्रेड चलान तो अचानक युद्ध 5% बढ़ान तथ हीट वेव वनान तो युद्ध 40 डिग्री सेंटीग्रेड मैदानी इलाकन मज तथ वनो तत हीट वेव तो अमी अनुमान युद्ध तुम पहाड़ी इलाकन कुन गो तो तत 35 डिग्री खुद ज्यादा दर्ज हरारत आसि तथ हालतस अंदर हीट वेव डिक्लेयर सपदान अथ मामलस मज IMD मुकर्रर मापदंड मानान ठीक डॉक्टर अभिनव ये हीट वेव हिंज कथ करान सरकार तरफ तो NDMA की तरफ कम कम कदम तुलन तिकाज पै आसान गर्मी इन वाजन कम कम नॉर्म कम कम फ्रेम वर्क यमन NDMA फॉलो करान तो आम लुकन ताम वातनावन कोशिश करान NDMA 1917 मज पन गोडनिच गाइडलाइन कड़म हीट वेव हुंद मुकाबल करने बापत तो 1919 मज आये यम गाइडलाइन रिवाइज करने अत सत कर NDMA नेशनल लेवल हिंद वर्कशॉप 1917 पे तो यथ वरियस मज आव बैनुल अक़वामी लेवल हिंद वर्कशॉप ति मुनक़द करने यथ मज वारियाहो स्टेक होल्डरो शिरकत कर तो बेहतर कथ यह सठा असल जानकारी मीज तो यह नेशनल तो इंटरनेशनल लेवल हुंद यस ऑडियो विजुअल रंग महफूज कर तो पत मुख्तलिफ रियासतन सत शेयर ति कर अम सत मीज हिंदुस्तान किस प्रेथ हिस्सस मज हीट वेव जान पठ मैनेज करनस नस्बत लुकन अहम जानकारी अस कर बाकायद पठ तिम सारे मोल कथ शेयर अत सत NDMA लुकन हस हुशार थवनस नस्बत ति काम करान तो प्रेथ रियासत सत कोऑर्डिनेट कर तिमन IMC मटीरियल फराहम करान युस सठा अहम ऑडियो विजुअल मटीरियल तो यम किन आम लुख पनुन बचाव करित हकान यम सारे कोशिश NDMA लगातार करान रोजान सठा जान MDMA की तरफ लगातार ये कोशिश सपदान यम आम लुख यमन यथन हालातन हिंद ज्यादा असर पेवान तिमन ताम सही जानकारी वातनावन सारी जानन डॉक्टर मंडल
زیت مصیبت یعنی سیلاب ہیو معاملہ آسہِ بارشہِ ہُنٛد معاملہ آسہِ یا ہیٹ ویو ہُنٛد معاملہ آسہِ امیُک اثر چھُ زیادٕ عام لُکن تہٕ غریٖب غُرباتن زیادٕ پیوان ہیٹ ویو ہندس پس منظرس منٛز چھُ 40 ڈگری تہٕ یِتھ پٲٹھۍ دِلہِ منٛز ییٚمہِ ؤرۍ 45-46 ڈگری تہِ ٹیمپریچر گوٚو تہٕ راجستھانس منٛز چھُ 50 ڈگری آس پاس روزان تہٕ اتھ منٛز یِم کٲم کرن وٲلۍ چھِ عام لُکھ یِمن کُنہِ تہِ صوٗرتس منٛز کٲم کرنہِ گرِ نٮ۪بر نیرُن چھُ تِمن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کم گایڈ لاینہٕ گژھن سرکار طرفہٕ جٲری سپدٕنہِ تہٕ کمیٹی لیولہِ پٮ۪ٹھٕ تہِ کم احتیاط گژھن کرنہٕ یِنۍ ییٚمہِ سۭتۍ تِم پنُن پان بچٲوِتھ ہٮ۪کن یمن لُکن خطرٕ زیادٕ چھُ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنوٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ چھِ سرکار کہِ طرفہٕ کینٛہہ گایڈ لاینہٕ گۄڈے موٗجوٗد یعنی اگر شدیٖد گرمی چھِ تیٚلہِ پزِ گرس انٛدرٕے روزُن وۄنۍ یوٚدوے نیرنُے ضروٗری چھُ تیٚلہِ چھُ پانس سۭتۍ تریشہِ بوتل تُلٕنۍ شہلِس چھُ بِہُن پنُن پان گرمی نِش محفوٗظ تھاونہٕ خٲطرٕ چھِ یِتھ کینٛہہ اقدام لٲزمی تِم چاہے آبہٕ ذٔریعہٕ مُمکِن سپدن ٹھنڈٕ ہوا ذٔریعہٕ یا بیٚیہِ کُنہِ دٔسۍ یِمن کتھن کُن چھُ دھیان دیُن بیٚیہِ چھِ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد تہِ خیال تھاوُن زِ شدیٖد گرمی دوران چھُ بچن تہٕ بٕڑن زیادٕ خطرٕ آسان تِہُنٛد چھُ خیال تھاوُن تِم چھِ گرمی نِش دوٗر تھاوٕنۍ تہٕ کوٗشش کرٕنۍ زِ تِم گژھن گرنٕے انٛدر بِہِنۍ موٗل چھُ یی زِ یوٗتاہ ہٮ۪کو تیوٗتاہ چھُ پنُن پان بچاوُن گرس انٛدر روزو تہٕ اگر مجبوٗری کِنۍ گرِ نٮ۪بر نیرُن پیوٚو تیٚلہِ یِم گایڈ لاینز چھےٚ تِم کرو فالو ڈاکٹر والیہ أسۍ چھِ زانان زِ سٲنِس مُلکس منٛز چھِ پٔتمیو کینٛژھو ؤرِیو پٮ۪ٹھ موسمی تبدیلی درٛیٖٹھ گژھان یِمو کِنۍ یِم ہیٹ ویوٕ زیادٕ کالس روزان چھِ یعنی گۄڈٕ ٲس دۄہن یا ہفتن روزان مگر وۄنۍ چھُ وق بڑیومُت دۄہس سۭتۍ سۭتۍ چھُ رٲژ ہُنٛد ٹیمپریچر تہِ بڑان اتھ تبدیلی پتہٕ کنۍ کُس خاص وجہ ہیٚکہِ ٲسِتھ تہٕ یۄس سانہِ مُلکٕچ جغرافی حالت چھِ تتھ پیش نظر کیٛاہ وجہ چھُ ییٚمہِ کِنۍ یہِ ہیٹ ویو یِوان چھِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ وجہ چھُ کلایمیٹ چینج امہِ کِنۍ چھِ امِچ شُدت بڑان امیُک بار بار یُن تہٕ زیادٕ کالس روزُن مُمکِن تہٕ آز کل چھُ امیُک پھٲلاو تہِ ہُریومُت تہٕ یہِ چھُ بڑٲنی کم چھُنہٕ سپدان کلایمیٹ چینج چھُ ہیٹ ویوِ ہُنٛد اہم وجہ تہٕ اگر امہِ کہِ اثرٕچ کتھ کرو تیٚلہِ چھُ أربنایزیشن یعنی شہر کٲری امیُک بوٚڑ وجہ یعنی کنکریٹ جنگل یُس أنٛدۍ پٔکۍ وۄتلیو تمہِ سۭتۍ ایکسپوجر اگر أسۍ تبٲہی ہٕنٛز ڈیفینیشن وٕچھو شہرس منٛز بڑیہِ ہیومن ایکسپوجر کنسنٹریشن گامن مُقابل تہٕ یوٚدوے أسۍ وٕچھو شہرن منٛز چھُ ہیٹ ویوِ ہُنٛد اثر زیادٕ لبنہٕ یِوان بنسبت دِہات تہٕ یِتھٮ۪ن معاملن ہُنٛد تدورُک کرنہٕ مۄکھٕ چھُ NDMA کینٛہہ مُختلف اقدام کران ڈاکٹر مُکتا میڈم یہِ تہِ چھُ وننہٕ آمُت زِ شہرن منٛز تہِ چھےٚ کینٛہہ جایہِ تِژھ آسان یِمن أسۍ ہیٹ آیلینڈ ؤنِتھ ہٮ۪کو سٮ۪ٹھاہ گرمی یِمن جاین آسان اکھ گوٚو یہِ تہٕ دوٚیِم یہِ زن ڈاکٹر مالیاہن ووٚن زِ کلایمیٹ چینج چھُ مگر أربنایزیشن یعنی گام مۄکلاوٕنۍ تہٕ شہر بساوٕنۍ تہِ چھُ بوٚڑ وجہ اتھ منٛز کۭژاہ چھےٚ أربن مینیجمنٹ ضروٗری خاص کر ییٚلہِ دِلہِ ہٕنٛز کتھ چھِ کران یا باقٕے مہانگرن ہٕنٛز کتھ چھِ کران تہٕ ہیٹ آیلینڈن منٛز یِم روزان چھِ تِمن لُکن خٲطرٕ کیٛاہ چھُ سپدان اگر أسۍ دِلہِ ہٕنٛز کتھ کرو اسہِ چھُ NDMA یس منٛز شیفٹ یونیورسٹی تہٕ یونِفس سۭتۍ رٔلِتھ اکھ پرپوزل تیار کوٚرمُت تتھ منٛز ہٮ۪کو أسۍ أربن ہیٹ لینڈ بدِ کٔڑِتھ تہٕ تٔتھۍ بُنیٲژ پٮ۪ٹھ کروکھ أسۍ لُکھ حٮ۪سہٕ ہُشار یُتھ تِم محفوٗظ روزن وۄنۍ اگر کتھ کرو زِ کُنہِ جایہِ چھےٚ ٹھنڈک محسوٗس گژھان تہٕ کُنہِ جایہِ سٮ۪ٹھاہ گرمی تتھ پٔتۍ کِنۍ چھےٚ لُکن ہٕنٛز بیدٲری وجہ تِمن چھےٚ پاے زِ اوٚنٛد پوٚک کِتھ پٲٹھۍ چھُ ٹھنڈٕ تھاوُن تِم چھِ کُلۍ لاگان چھتس پٮ۪ٹھ تہِ چھِ تِم سبزار وۄپداوان امہِ علاوٕ چھِ واٹر باڈیٖز تہِ آسان یِمو کِنۍ کانٛہہ جاے ٹھنڈٕ روزان چھِ دوٚیمہِ پاسہٕ یوٚدوے وٕچھو تتہِ تہِ چھِ لۄکچہِ لۄکچہِ بے شُمار انڈسٹریٖز آسان تتہِ چھےٚ ہیٖٹ پٲدٕ گژھان أنٛدۍ پٔکۍ چھُ بس کنکریٹ آسان کانٛہہ کُل کوٚٹ چھُنہٕ اتھِ یِوان یِمے جایہِ چھےٚ ہیٹ آیلینڈز بنان تہٕ یِمن جاین چھِ اسہِ لُکن اندر بیدٲری انٕنۍ روٗز کتھ أربن پلاننگ ہٕنٛز تتھ نسبت دِمہٕ بہٕ اکھ لۄکٕٹ مثال یوٚدوے پرانہِ عمارژٕ وٕچھو یِم سانہِ ہیرِٹیج بلڈنگز چھِ تِم چھےٚ گرمین منٛز ٹھنڈی ہُنٛد احساس دِوان تہٕ سردین منٛز گرمی ہُنٛد یتھ أسۍ ایٖکو فرینڈلی ونو یعنی تیُتھ نِرمان یُس مضبوٗط تہِ آسہِ تہٕ ایٖکو فرینڈلی تہِ آسہِ
अर्बन प्लानरन पज तमी आय वन नविस तमीरस वथबव दिन। भारत मंडपम छु अमिच अख बेहतरीन मिसाल। अत छु ग्रीन रूफ, अत अंद अंद सब्जार तो यह मजबूत ते सठा जान तरीकस पे बनाना आमुत। यह हेकोन अख मिसाल नित तो बाकी जायन ते हेको अमी अनुमान तमीर करित। अगर अस राजस्थानच कथ करो डॉक्टर मंडल, लुकन छु गर नेबर नेरुन पेवान तो अथ मज क्या खास ख्याल हेकन तिम थवित तो सारवी खोत छे ततकन कोमिल बायन हिंज यमन रच रावट करने खान पेट गछुन छु जरूरी आसान तो अथ मज छु फसलन हिंदिस पैटर्नस पे ते असर पेवान। अथ मुतलिक क्या छु तोय वनान? हीट छु इंसानी सेहतस पे प्रथ एतबार असर। आ गो डायरेक्ट असर, यानी शदीद गर्मी मज नेरो गर नेबर तो लव लगे, हीट स्ट्रोक गस। दयम असर छु यथ पे तह वनवु सान फसलन पे। मौसमी तब्दीली किन सान खेती बाड़ी हुंद तरीक ते असर अंदाज सपदान, आबच किल्लत गसान तो यम कोमिल बॉय अत सत जुड़ित तिमन पे बराह रास्त अमुक असर सपदान। तिमन पेवान ज्यादा कालस गर खाहन पे रोजन तो यम दोनवे रलित तुथ असर पैद करान युस सेहतस खराब करित हेकान। डॉक्टर वालिया, NDMA तरफ प्रेथ वरी गाइडलाइन जारी सपदान रियासती सरकारन तो आम इंसान यह पज करुन तो यह पज न करुन, मगर मोन सवाल हना मुख्तलिफ NDMA की तरफ कम फ्रेम वर्क यमन वरियन मज तैयार सपदमित तो तम बावजूद ति कम चैलेंजेस मरकजी सरकारस ब्रोह कन तो NDMA यस ब्रोह कन यथ यिछन गर्म चंजन हुंद मुकाबल सपदे। NDMA यम गाइडलाइन बनायमस तिम साफ पे गाइड करान रियासतन ते किथ पट यी हीट वेव हुंद मुकाबल करने, मगर अत सत चैलेंजेस ते बिस्यार तो हीट वेव मैनेजमेंट अंदर योदवे सारी खुद बोड़ चैलेंज वो सह वर्तावुक। योदवे हीट वेव मामले त्रेन हिस्सन मज तकसीम करोन। अख साइंस यथ मज क्लाइमेट चेंज यानी मौसमी बदलाव यवान छु। दयम छु मैनेजमेंट यथ मज साने गाइडलाइन यवान छ या प्लान वनो। तो त्रेम हिस्से युस सारी खुद अहम छु बासान छु बिहेवियर, तिकाज साइंस तो मैनेजमेंटस पे हेको काम करित, मगर अत बिहेवियरस मज आम इंसान सदिस वर्तावस पे मुनहसर। तो अत पेश नजर यह लाजमी कित पट हेको तिहुंद यह बिहेवियर तब्दील करित। अत पे संजीदगी सान सोचुन। कुन कुन जाय वुचन यवान कह लुक मजबूरी सब अत हीट वेव मज नेबर नेरान, तिहुंद रोजगार अत सत या तिहंदिस नेबर नेरनस सत जुड़ित आसान, मगर यह वुचन आमुत कह लुक जहलत किन हीट वेव हिंद शिकार बनान। अत नस्बत NDMA वारिया काम करान, जानकारी दिवान, लुकन अंदर हेस हुशियारी बेदार करन सठा बड़ काम तो अत पे सठा संजीदगी सान काम सपदान तो सरन सोचने यवान। मे बासान यथ पट NDMA पहल करान यथन वक्तन पे तो सरकार ते ब्रोह ब्रोह रोजान तो लुकन वन हुशार रोजो, पन पान महफूज थो तो सरकार यस विज विज गाइडलाइन जारी करान सो करहुन फॉलो। दर्जा हरारत ये 40, 45 या 50 डिग्री तां वातान सारवी खोत ज्यादा असर तिमन पेवान यमन गर नेबर नेरनच मजबूरी आसान पत करन ताप चंजन मज खुल मैदानस मज काम। तिमन हिंद खतर तह जरूरी तिमन सारनी कथन हुंद थावन ख्याल यम विज विज वन यवान ताकि तिहुंद कीमती जू हेकि बचावन यिथ। अस करो अत पे मजीद कथ, मगर तम ब्रोह रुको अकि वक्फ खतर। तू रोजो वुछान DD न्यूज। गर्मी का मौसम छुट्टियों के साथ जानलेवा लू भी लाता है। लू से बचने के लिए खूब पानी पिए, खासकर जब बहुत पसीना आ रहा हो तब। ORS, नींबू पानी, छाछ इत्यादि पिए। चाय, कॉफी और कोल्ड ड्रिंक्स पीना टाले। धूप से बचे, खासकर 11 से 4 के बीच। हल्के रंग के आरामदायक कपड़े पहने, सिंथेटिक कपड़े ना पहने। बाहर जाते समय पीने का पानी साथ रखें। छाता, टोपी, गमछा, पगड़ी या दुपट्टे से सर को ढकें। धूप में अधिक शारीरिक परिश्रम टालें। यदि कार्य अनिवार्य है तो बीच में आराम करें। ये सावधानियां आपकी जान बचा सकती है।
भारत के शहरों और कस्बों में असंगठित क्षेत्र के श्रमिक निर्माण करते हैं, बेचते हैं और सेवाएं देते हैं, अक्सर बिना किसी सुरक्षा के खुले में। जैसे जैसे तापमान बढ़ता है वैसे वैसे खतरे भी बढ़ते हैं। दिन का काम सुबह जल्दी शुरू करें और दोपहर 12 से 4 बजे के बीच भारी श्रम से बचें। हर 30 मिनट में पानी पिएं, चाहे प्यास न भी लगी हो। ठंडे गीले कपड़े को गर्दन और बाहों पर लगाएं ताकि शरीर ठंडा रहे। हल्के रंग के हवा पास करने वाले कपड़े पहनें और सिर को हमेशा ढक कर रखें। थकान या चक्कर आने को नजरअंदाज न करें। कैफीन युक्त पेय और शराब से बचें। छायादार या ठंडी जगहों पर नियमित रूप से विश्राम करें और अत्यधिक गर्मी के दिनों में अकेले काम न करें। हमेशा नजदीकी ठंडी जगह और हीट स्ट्रोक यूनिट वाले अस्पताल की जानकारी अपने पास जरूर रखें। आपका स्वास्थ्य ही आपकी ताकत है, इसे गर्मी के हवाले न करें। किसी भी आपात स्थिति में 112 डायल करें, तैयारी ही सुरक्षा है। भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। वक्फ पत तुहद बेकि लटि खैर मकदम। तुझ वुछान प्रोग्राम मुसीबतक मुकाबले तो अजकिस प्रोग्रामस मज कत करान हीट वेव हज, यानी हीट वेव क्या अमि नश कित हेको बचित, सरकारन निश कम चैलेंजेस यमन सारनी मसलन पे कत सपदान। तो अस बराबर 3 मेहमान मौजूद अत पे कत करने खतर। डॉक्टर मंडल ये तापस नेरान पान या बे कह मतलब सारी अगर हीट वेव अस कम एहतियात पजन पान करें। अत मज कत सटा अहम। आ गो आब यानी पानस सत त्रेश हुंद इंतजाम थवन तो आब लगातार चोन तिकाज हीट हुंद असर शरीरस डिहाइड्रेशन किन पेवान तो यह डिहाइड्रेशन वारियाहन इंसानी आर्गनन पे असर करान। मिसाल किडनी, हार्ट, लंग यम असर अंदाज सपदान तो प्रॉब्लम पैदा करान। दयम कत यह पन कल पन जिसम डकित थवन। छतर तुलियो सत, अगर छतर आसि तेल शिहलिस या छायलिस रोजन जरूरी। यम दोनवे कत सटा अहम, शुहल तो आब। यानी अगर तुम यमन कथन हुंद ख्याल थो यकीनन हेक्यू तुम पनुन पान बचवित। डॉक्टर मुक्ता मैडम बह यसा तुह निश पृछुन जे बड़न शहरन या महानगरन मज युस पब्लिक काउंसलिंग सिस्टम तमिच तिछा वन जरूरत महसूस सपदान यमि अनुमान दर्जे हरारत तेजी सान बढ़ान अत निस्बत क्या तुहद ख्याल? असु यह NDMA की मदद सत लागू कोरमुत। अत अंदर 11 नॉलेज पार्टनर्स ते शामिल तो तिम सत काम करान तो अस बार स्केलस पे अत निस्बत काम करान। दिल्ली सरकार के तरफ 300 वाटर कूलर लागन वल यम इन वालन दोहन मज जाय जाय नजर गछन। 2 जायन यानी दिल्ली सेक्रेटरीट तो ISBTS मज सठा एडवांस टेक्नोलॉजी हिंद वाटर कूलर्स लगमित यथ डिजिटल ATM वनान। 2 जायन यानी ISBT ये लुकन हुंद यून गछुन वारिया ज्यादा रोजान तो आनंद विहार ये यूनिफा सत रलित कूलिंग स्टेशन बनावान युथ लुक गसन तो आराम करित हेकन। अमि अलाव दिल्ली मज काफी तादादस मज शेल्टर हाउसेस यमन मुतलिक लुकन पाई छन। मे बासान जे लुकन गछि यमन जायन हुंद इल्म आसुन। अगर तुह वेबसाइट खोलियो तुह नने जे कस समखुन कुस कंटैक्ट करुन यम सारे तफसील वेबसाइट मज मौजूद। तो यमन शेल्टर हाउसन मज कूलर्स, ठंड पोन, फैन यम सारी सहूलत मौजूद। अमि अलाव सारनी स्कूलन तम हदायत दितमित जे तिम थावन ORS तो छाछ हिव चीज स्कूलन मज दस्तियाब। हस्पतालन तु हदायत दिन आमुत जे तिम ते गछन तैयार रोजन। सारवे हस्पतालों 2 वार्ड एलोकेट करमिथन हीट वेव हिंद शिकार लुकन खतर ताकि तिमन वाते हस्पताल वतित फौरी इलाज। एजुकेशन महकमस तु वन आमुत तो तिमो कर 57 दोहन हिंज छुट्टी डिक्लेयर। यथ पे वारियाहन महकमन वारिया जिम्मेदारी। अख इदार यमन सत रलित यम वारिया स्लम हस हुशार बनमित। सेट तु अख इदार सह NDMA तो DDMA सत रलित काम करान। यम सारी RW1 ट्रेन करान। 2 सवाल
اخ سدھارتھ منڈل جی تہ یت پٲٹھۍ میڈم ونان زِ بچن چھُ زیادٕ اثر آسان یوٚدوے سکوٗل یلہٕ گوٚو تِمن پیٚیہِ سکوٗل گژھُن تِمو علاوٕ یِم سیٖنیر سٹیزن چھِ یِم کِتھ ہٮ۪کن پانہٕ محفوٗظ تھٲوِتھ اکھ تِم یِم بٮ۪مار چھِ سیٖنیر چھِ تہٕ دوٚیِم بچہِ بچہِ یوٚدوے گرس اندر چھُ تۄہہِ چھُ وٕچھُن زِ گرس منٛز گژھِ ہوا پکوُن روزُن دارِ دروازٕ بنٛد تھاوُن تہِ چھُنہٕ ٹھیٖک پرٛٮ۪تھ گرس اندر چھُنہٕ اے سی کٲفی گرٕ چھِ تِم یِمن اندر وینٹِلیشن زیادٕ بہتر چھُنہٕ آسان تۄہہِ چھُ یہِ تہِ وٕچھُن زِ اگر لۄکُٹ بچہِ چھُ اتٮ۪ن چھُ وینٹِلیشن بالکل ضروٗری دوٚیِم چھُ یہِ زِ اگر بچہِ گِنٛدنہٕ خٲطرٕ نٮ۪بر نیرِ تس چھُ منع کرُن تاپہٕ ژنٛجن منٛز نٮ۪بر نیرنس تس چھُ گِنٛدنہٕ کِس وقتس منٛز تھوڑا بدلاو انُن تہِ روزِ ٹھیٖک بُزرگن خٲطرٕ تہِ چھُ لگ بگ یی اگر تاپ زیادٕ بُتھِ پھِر آسہِ تیٚلہِ پزِ نہٕ زیادٕ نٮ۪بر نیرُن یوٗتاہ پِلہِ تیوٗتاہ پزِ گرسٕے اندر روزُن تہٕ اتھ سۭتۍ اگر پنُن بلڈ پریشر وغٲرٕ وقتن فوقتن چیک کران روزو سُہ تہِ چھُ فٲیدٕ منٛد سدھارتھ منڈل یہ چھا صحیح زِ ییٚلہِ گرمی سٮ۪ٹھاہ تیز آسان چھِ تمہِ کِنۍ چھا سٹرس لیول تہِ بڑان بالکل اتھ پٮ۪ٹھ چھُ تحقیق سپودمُت تہٕ یہِ چھُ واضح گوٚمُت زِ شدیٖد گرمی کِنۍ چھِ سٹرس لیول واقعی بڑان تہٕ اتھ سۭتۍ چھُ یہِ غور طلب زِ اسہِ چھِ ییٚتہِ ہوہس اولوٗدگی واریاہ تہٕ ییٚلہِ یِم دۄنوَے رلن یِم چھِ نۄقصان دہ ثٲبت گژھان ڈاکٹر ابھینو أسۍ چھِ زانان زِ ہیٖٹ ایکشن پلانس نسبت چھُ NDMA واریاہ ؤرِیو پٮ۪ٹھ کٲم کران تُہۍ ٲسوٕ تحقیق تہِ کران زِ باقٕے مُلکن منٛز کم ماڈل چھِ ہیٖٹ ویو نسبت کارگر تۄہہِ آسوٕ وٕچھمُت یوٗرپ تہِ آو پٔتمٮ۪ن ؤرین اندر شدیٖد گرمی ہٕنٛدِس لپیٹس منٛز سٮ۪ٹھاہ ان یوٗجول اوس سُہ سورُے یُس ماڈل اسہِ نِش چھُ سُہ کوتاہ مُختلف چھُ کارگر چھُ بہٕ چھُس یہِ زانُن یژھان تۄہہِ نِش بہٕ یژھٕ تۄہہِ یہِ وَنُن زِ یۄس اَسہِ دِلہِ سۭتۍ رٔلِتھ کٲم کٔر یُس تکنیکی سپورٹ NDMA یَن دیُت سُہ چھُ پانس اندر اکھ نٔو پہل یُس دِلہِ ہُنٛد ہیٖٹ ویو پلان چھُ اتھ منٛز چھُ بہتر کتھ یہِ زِ اتھ منٛز چھُ ایکشن ٹیمپلیٹ ایڈ کرنہٕ آمُت یتھ منٛز صاف پٲٹھۍ وننہٕ آمُت چھُ زِ کس سُنٛد رول کیاہ آسہِ تتہِ چھِ واضح کٔرِتھ اتھ منٛز نالیج پارٹنر تہِ شٲمِل یہِ چھُ مےٚ باسان بہتر کتھ اسہِ سارنٕے چھُ پاے زِ اسہِ کیاہ چھُ کرُن تہٕ سون ٹارگیٹ کیاہ چھُ نتہٕ چھِ پلان آسان تہٕ ایکشن چھُنہٕ آسٲنی سۄ چھنہٕ کانٛہہ معنی تھاوان دوٚیِم کتھ یۄس تتھ پلانس اندر سٮ۪ٹھاہ جان چھِ زِ اتھ منٛز چھُ کمنِکیشن پلان الگ پٲٹھۍ تھاونہٕ آمُت یِم چھِ پانس اندر بہتر کتھ نتہٕ چھِ پرٛٮ۪تھ جایہِ پرٛٮ۪تھ مُلکس منٛز یِتھۍ پلان موجوٗد آسان مگر ییٚتہِ یۄس اتھ سۭتۍ کمنِکیشن پلان تہِ چھُ جوڑنہٕ آمُت امیُک بہتر رِزلٹ ہٮ۪کن برونٛہہ کُن یِتھ ییٚلہِ أسۍ پوسٹ ہیٖٹ ویو جٲیزٕ ہٮ۪مو اسہِ نِش گژھِ فرق صاف واضح میڈم بہٕ یژھٕ زانُن زِ أسۍ ییٚلہِ ہیٖٹ ویو ہٕنٛز کتھ چھِ کران أسۍ چھِ مٲدٲنی علاقن ہٕنٛز کتھ کران پہاڑن منٛز تہِ چھُ وۄنۍ درجے حرارت تیزی سان بڑان شُملٕچ کتھ کرو تتھ چھِ لُکھ ونان زِ یِژھ گرمی چھنہٕ زانٛہہ وٕچھمٕژ تِمن خٲطرٕ چھا کینٛہہ الگ نارمز یا آسن کُنی نتہٕ آسن الگ الگ ٹیکل کرنٕکۍ طریقہٕ بنیادی کتھ چھِ کُنی طریقہٕ چھُ تھوڑا الگ الگ یعنی اگر مٲدانس منٛز درجہ حرارت کم کرنہٕ خٲطرٕ کُلۍ لاگن تہٕ پہاڑن پٮ۪ٹھ یوٚدوے گژھو تتہِ چھُ معاملہٕ یی کُلۍ چھِ تتہِ تہِ ختم سپدیمٕتۍ تہٕ تِمن چھُ لٲزمی طور سُہ معاملہٕ کنٹرول کرُن آلودگی ہٕنٛز اگر کتھ کرو سۄ چھِ تتہِ تہِ واریاہ تتہِ تہِ چھےٚ کنٹرول کرنٕچ ضروٗرت تہٕ ییٚتہِ تہِ امہِ علاوٕ تہِ چھِ کینٛہہ چیٖز مثالے کوٗل روٗف پالسی یہِ پزِ تِمن تہِ پانناوٕنۍ مےٚ چھُ باسان زِ معاملہٕ چھُ دۄنوٕنی جاین کُنُے تتہِ چھُ ٹھنڈی سبہٕ درجہ حرارت 35 ڈگری روزان تہٕ ییٚتہِ چھُ 40 گژھان مگر وجہ تہٕ تدورُک چھُ دۄشوٕنی جاین ہیوٗوٕے ٲخرس پٮ۪ٹھ یژھٕ بہٕ ڈاکٹر والیہ تۄہہِ نِش زانُن زِ یُس سون انفراسٹرکچر چھُ أسۍ یُس تعمیٖر بناوان چھِ تتھ منٛز اگر کینٛہہ تبدیٖلی اننہِ چھِ ساینسی طریقہٕ پانناوٕنۍ ایٖکو فرینڈلی بناوٕنۍ باسان چھُ امہِ سۭتۍ ہیٚکہِ یِنہٕ وٲلِس وقتس پٮ۪ٹھ ہیٖٹ ویو ہُنٛد اثر کم گٔژھِتھ یقیناً وۄنۍ یۄس ٹیکنالوجی اسہِ نِش یِوان چھِ أسۍ ہٮ۪کو پنٕنۍ گرٕ گرمین منٛز ٹھنڈٕ بنٲوِتھ تہٕ سردین منٛز گرم اتھ معاملس منٛز چھِ سٮ۪ٹھاہ تیزی سان کٲم سپدان مےٚ چھُ وۄمید زِ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز ییہِ سٮ۪ٹھاہ فرق یِم پہٲڑی علاقہٕ چھِ تتہِ چھِ زیادٕ ٹھنڈی ہٕنٛز پرابلم
अगर तमीरस मज बदलाव यी तत हेकि गर्मी यित तो ये गर्मी प्रॉब्लम तत हेकि ठंडी पैदा सपदित बशर्ते कि तमीराती बदलाव यी करने सह सठा कम खर्चुक मामल बस पानस अंदर बदलावुक सरकार पन्ने तरफ प्रेथ कह कोशिश करान अगर तुम इनफरादी सतहस पे इज्तिमाई लेवल पे यमन लॉक्चन लॉक्चन कथन हुंद ख्याल थविव तुम हेक्यू कुन ते मुसीबत निश पनुन पान बचवित पनुन घर तो पनुन समाज ते महफूज थवित हीट वेव ते यमवे मुसीबतों मजाक अत नस्बत यम ते NDMA की तरफ हदायत जारी सपदमित तिम पान नावन तर्ज जिंदगी मज थोड़ा बदलाव अनुन योदवे यह सोरे करो यकीन थो जी हीट वेव हेको न रुकवित मगर बचित हेको पनुन परिवार पनुन समाज हेकोन बचवित यह यमे अजकि बहसुक महसल बख्श कम तुह त्रेनवे हुंद शुक्रिया डॉक्टर मंडल तुहंद शुक्रिया तुह त्रेनवन हुंद सठा सठा शुक्रिया मुसीबतन हुंद मुकाबले किस यथ शुमारस मज बस युतुई मे तो सैनिस सरसी टीमस दीव इजाजत नमस्कार।